लिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अन्नबिय्यु औला बिल मुमिनीना मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहु उम्महातुहुम सदक़ल्लाहुल अज़ीम। वाज़ सामीन कराम, अल्लाह जल्ला व अला ने अपने लारैब कलाम पारा नंबर 22 है, सूरह अल-अहज़ाब की आयत नंबर 6 का हिस्सा मैंने तलावत किया। दुआ फरमाएं कि अल्लाह ताला हक गोई की तौफीक अता फरमाए, सुन सुना के अमल करते हुए सबका खात्मा बिल ईमान फरमाए। अल्लाह करीम ने फरमाया अन्नबिय्यु औला बिल मुमिनीना मिन अनफुसिहिम, कि मेरा नबी मोमिनों की जानों से भी ज़्यादा उनका मालिक है और उनकी बीवियां यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां जो हैं वो मोमिनों की माएँ हैं। तो आज उम्महातुल मोमिनीन में से जो पहली नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बावफा, खिदमत गुजार, सलीका शार, हर किस्म की नेक सिफात की मालिक सैयदा खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु ताला अन्हा की खिदमत आलिया में कुछ अर्ज़ करेंगे, हाज़री लगवाने की कोशिश करेंगे। तो पहले आपके बारे में कुछ तारुफ अर्ज़ करता हूँ कि आपका शजरा नस्ब जो है वो कुसई पे जाके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जा मिलता है, यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम बिन कुसई, यानी 5वीं पुश्त पे आपका शजरा भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जा मिलता है। आप भी कुरैशिया हैं और सिरदारा हैं। आपके वालिद का नाम ख़ुवैलद है, जो निकाह से पहले ही आप विसाल फरमा गए थे। तो आपको ताहिरा के लक़ब से याद फरमाया करते थे। तो पहली शादी आपकी अबू हाला बिन ज़रारा तमीमी से हुई, तो जिससे आपके 2 बेटे, एक हाला और एक हिंद, ये पैदा हुए और ये दोनों जो हैं ये सहाबी रसूल हुए। और बल्कि यहाँ एक अर्ज़ करूँ कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम व रदियल्लाहु ताला अन्हु, आप जब हाला से यानी ये कोई रवायत नकल करते तो आप फरमाते कि मेरे मामू ने ये फरमाया है, क्योंकि सैयदा तैयबा राकिया नय्यरा मुनव्वरा सैयदा बतूल सलामुल्लाह अलैहा का आप ये वालिदा की तरफ से भाई लगते थे। तो आप ये फरमाते कि मेरे मामू ने ये फरमाया है, तो ये दोनों सहाबी रसूल हुए। तो ये अबू हाला के मरने के बाद फिर आपने दूसरी शादी अतीक बिन आइज़ मखजूमी से आपकी शादी हुई। उससे भी एक लड़की हिंद ये पैदा हुई और इसके बारे में भी आता है कि ये इस्लाम लाई और ये यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलामों में सहाबियात में इनका शुमार किया जाता है। और इनका निकाह उनके चचाजाद भाई सैफ़ी बिन उमैया बिन आइज़ मखजूमी से हुई और उनसे एक लड़का मोहम्मद बिन सैफ़ी पैदा हुआ, जिनकी औलाद को हज़रत सैयदा तैयबा राकिया नय्यरा मुनव्वरा सैयदा खदीजतुल कुबरा उम्महातुल मोमिनीन उम्मी व उम्मुल मोमिनीन आपकी निस्बत की वजह से उनकी औलाद को बनु ताहिरा कहते हैं। तो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे सबसे पहले ईमान लाई। जब आपकी तीसरी शादी ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से होना करार पाई, तो ये पहले अर्ज़ करूँ कि ये आपकी अपनी सैयदा उम्मी व उम्मुल मोमिनीन सैयदा खदीजतुल कुबरा की ये ज़ाती ख्वाहिश थी। हालांकि बड़े बड़े कुरैशी सरदारों ने निकाह का पैगाम भेजा जो आपने रद्द फरमाया, लेकिन आपने वो वाक़या लंबा हो जाएगा, चूँकि काफ़ी दोस्त कहते हैं कि ज़रा
کوشش کیا کریں، ویڈیو مختصر کیا کریں، لیکن میری کوشش ہوتی ہے کچھ سمجھ تو آئے، تو اس لیے پھر بھی اختصار کرتا ہوں کہ وہ آپ جانتے کہ جب آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یعنی وہ تجارت کے لیے بھیجا تو دگنا نفع آیا، میسرہ غلام ساتھ بھیجا تو اس نے سارا آپ کے بارے میں آ کے تفصیل سے بتایا، تو آپ نے خود اپنی سہیلیوں کی یعنی وساطت سے نکاح کا پیغام بھیجا۔ پھر آخر کار جب ادھر سے حضرت ابو طالب اور اسی طرح دوسرے اکابرین قریش جو آپ کے سرپرست ہے دنیا کے اعتبار سے، وہ تشریف آپ کے ساتھ لے گئے بارات کی صورت میں، تو وہاں ان کے سیدہ امی و ام المومنین سیدہ خدیجہ الکبریٰ کے ایک چچا زاد بھائی وہ جو تھے وہ وہاں تھے، اور پھر یہ جو ان کا چچا جو تھا وہ بھی وہاں، عمر بن اسد، وہ بھی وہاں موجود تھے۔ تو جب نکاح ہوا تو سب سے پہلے جو خطبہ نکاح ہے وہ حضرت ابو طالب آپ نے فرمایا، پڑھا آپ کے نکاح کا خطبہ، اور پھر یہ بھی کتابوں میں آتا ہے کہ پھر اس کے بعد جو آپ کا چچا زاد بھائی تھا ورقہ بن نوفل، انہوں نے خطبہ ارشاد فرمایا، اور جس کا مفہوم یہ ہے کس طرح کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابو طالب نے یہ خطبہ پڑھا، جس کا مفہوم یہ بنتا ہے کہ تمام تعریف اللہ کے لیے جس نے ہمیں حضرت سیدنا ابراہیم اور سیدنا اسماعیل علیہ السلام کی اولاد سے پیدا کیا، اور پھر اسی طرح نزار قریش یہ سارے گننے کے بعد پھر فرمایا کہ اللہ نے ہمیں یعنی خانہ کعبہ کا متولی بنایا جہاں لوگ حج کرنے آتے ہیں، پھر ہمیں لوگوں کا سردار بنایا، حاکم بنایا، تو اس طرح یہ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے بارے میں فرمایا کہ اللہ نے محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو یعنی پوری دنیا میں، جس کا مفہوم بنتا ہے کہ آپ کے علم و حکمت اور فضل و شرف کے اعتبار سے کوئی آپ کی مثال نہیں ہے، کوئی آپ کی مثل نہیں ہے، تو اس طرح کا پھر آپ نے خطبہ پڑھا، پھر ورقہ بن نوفل نے، اور پھر ان کی یہ ڈیمانڈ تھی کہ حضرت ابو طالب کہنے لگے کہ ان کے چچا جو ہیں عمر بن اسد وہ بھی خطبہ پڑھیں، انہوں نے بھی پھر ایسے ہی خطبہ پڑھا، جس کا مفہوم ہے کہ حضرت ابو طالب آپ نے صحیح فرمایا کہ ہمیں قریش کو اللہ تعالیٰ نے تمام لوگوں پہ فضیلت عطا فرمائی، یہ مفہوم بنتا ہے۔ اور پھر یہ ایک روایت کے مطابق 4000 دینار، اور ایک کے مطابق 400 دینار، اور ایک میں 500 دینار، اور ایک میں 20 اونٹ حق مہر کے طور پہ آپ کا نکاح ہو گیا۔ اور پھر آپ کی اولاد سے یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سیدہ خدیجہ الکبریٰ کے بطن اطہر سے 4 بیٹیاں ہوئیں اور 3 بیٹے، یعنی یہ بعض نے کہا کہ یہ 2 بیٹے ہوئے ہیں، یہاں اختلاف ہے علماء کرام کا تاریخ میں، کیونکہ جو ایک عبداللہ اور ایک حضرت قاسم اور حضرت عبداللہ، حضرت قاسم بڑے تھے، حضرت عبداللہ، اور تیسرے بیٹے جو ہیں وہ طیب اور طاہر، اور بعض نے کہا کہ یہ ایک کا ہی نام ہے، اور طاہر مطہر بھی بعض نے مدثر بھی لکھا، یہ مختلف روایات آتی ہیں۔ تو اس طرح یہ آپ کے بطن اطہر سے آپ کی جو دوسرے حضرت سیدنا ابراہیم وہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بیٹے تھے، وہ آپ کی دوسری بیوی حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بطن اطہر سے تھے۔ تو یہ بیٹے آپ کے 55 میں ہی وصال فرما گئے۔ تو اسی طرح اس میں تفصیل پھر آگے لمبی ہو جائے گی کہ آپ کی ایک بیٹی جو بڑی بیٹی تھی حضرت سیدہ زینب سلام اللہ علیہا رضی اللہ تعالی عنہا، آپ کا نکاح ابو العاص سے ہوا، اور پھر اسی طرح یہ دوسری بیٹیاں جو تھی وہ ایک بیٹی پہلے حضرت رقیہ کا حضرت امیر المومنین عثمان رضی اللہ عنہ سے ہوا، اور پھر دوسری بیٹی جب ان کا وصال ہو گیا پہلی کا حضرت رقیہ، اور پھر ام کلثوم کا نکاح ہوا۔ تو اس طرح یہ تو ملتا ہے کہ حضرت، اور یہاں یہ بھی ضمن عرض کروں کہ کئی دفعہ یہ ذہن میں سوال پیدا ہوتا ہے یا سوال کیا جاتا ہے کہ مبالہ پہ اگر دوسری بیٹیاں تھیں تو مبالہ کے وقت پہ وہ کیوں نہ آئیں، چونکہ اللہ کا حکم تھا کہ اپنی عورتوں کو، اپنے بیٹوں کو، اپنے سب گھر والوں کو بلاؤ، مفہوم بنتا ہے۔
तो फिर सैयदा तैयबा राके नय्यरा मुनव्वरा सैयदा बतूल सलामुल्लाह अलैहा गईं, तो ये अगर होती दूसरी बेटियां तो ये क्यों ना गई साथ। तो इसके बारे में कुछ अर्ज करूं कि ये इख्तिसार के साथ कि हज़रत सैयदा ज़ैनब आपका जो विसाल हुआ है वो हुआ है 8 हिजरी में, और हज़रत रुक़ैया जो आपकी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूसरी साहबजादी हैं उनका विसाल हुआ 2 हिजरी में, जब बदर से जंग बदर के बाद हज़रत ज़ैद बिन हारिसा मदीने में खुशखबरी पहुँचाने गए। तो जब मदीना पहुँचे तो वहाँ ये जो है जन्नतुल बकी, वहाँ सैयदा रुक़ैया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को वहाँ दफन कर रहे थे। तो ये उनका 2 हिजरी को, और सैयदा उम्मे कलसूम सलामुल्लाह अलैहा व रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का विसाल 9 हिजरी को हुआ। अब फिर से अर्ज करता हूँ, हज़रत रुक़ैया का 2 हिजरी, हज़रत ज़ैनब का 8 हिजरी और हज़रत उम्मे कलसूम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुन्ना का विसाल 9 हिजरी को हुआ। तो मुबाला जो है वो 10 हिजरी को हुआ है। तो चूंकि उससे पहले ये तीनों अपने माल के हकीकी खाल के हकीकी से जा मिली यानी विसाल की सूरत में, तो फिर वो साथ कैसे जाती। तो इस तरह ये दूसरे बेटे जो आपके हैं वो भी 55 में ही फौत हो गए। तो एक बेटा हज़रत इब्राहिम, जिस तरह मैंने अर्ज़ किया कि ये हज़रत उम्मी व उम्मुल सैयदा मारिया किब्तिया के वतन से थी। तो इस तरह आपकी ये और आपकी फजीलत में ये बुखारी शरीफ में और भी बहुत सारी किताबों में बड़ी हदीसें आई हैं। तो हज़रत अली कर्रमल्लाहु करीम के ये रवायत है, चंद हदीसें बरकत के लिए हम सुन लेते हैं कि आप फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने ज़माने की बेहतरीन औरत जो है वो मरियम है, और साथ ही फरमाया कि और अपने ज़माने की बेहतरीन औरतों में से हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा हैं। और इस तरह ये जो बड़ी हस्तियों में ख़वातीन में बड़ी हस्तियाँ जो हैं, जिस तरह हज़रत सैयदा खदीजतुल कुबरा हैं, हज़रत उम्मी व उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा बिन्त सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हा है, सैयदा तैयबा सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु अन्हा है, हज़रत मरियम है, हज़रत आसिया हैं। तो इनकी फजीलत के बारे में यानी बहुत सारे यानी वाक़यात मिलते हैं। तो इनमें अफजल कौन है इस के बारे में अल्लाह ताला ही बेहतर जानता है। हाँ, इतना हम कह सकते हैं कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया कुंतुम खैरा उम्मा, कि तुम में से बेहतरीन उम्मत जो है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है। तो चूँकि इन तीन हस्तियों का जिक्र यानी जो निस्बत है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ है, यानी दो जो अज़वाजे उम्महात हैं सैयदा खदीजा कुबरा हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा, ये दोनों नबी करीम के अज़वाज मुतहहरात में से हैं, और सैयदा तैयबा आपकी यानी लख्त जिगर हैं, जिगर का टुकड़ा है, बेटी हैं, तो बड़ी प्यारी बेटी हैं। तो ये तो आका की निस्बत से आपका वजह से उम्मत भी होने की वजह से कि आपकी फजीलत है। बाकी ये अल्लाह बेहतर जानता है कि इनमें से अल्लाह रुतबे के एतबार से हमारे लिए सब ही जो काबिल इज़्ज़त हैं। तो इस तरह और हदीस शरीफ हज़रत उम्मी व उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा बिन्त सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु आप इस हदीस की रावियाँ आप फरमाती हैं कि मुझे इतना रश्क किसी और पे कभी नहीं आया जितना मुझे सैयदा खदीजतुल कुबरा पे रश्क आता। क्यों आता था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर आपका जिक्र फरमाते और बड़े अच्छे अल्फाज में। और एक हदीस शरीफ का ये भी मफहूम है, आपसे ही वो रवायत है कि हज़रत जिब्रील अमीन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़िर होते हैं और अर्ज़ करते हैं कि या रसूल सल्लम अभी सैयदा खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा आपके पास खाना लेके पानी के लिए कुछ सालन लेके आ रही हैं, तो आप उन्हें रब का भी और मेरा भी सलाम पहुँचा दें, यानी अल्लाह का भी सलाम और मेरा भी सलाम, और साथ ये खुशखबरी सुना दें कि आपके लिए जन्नत में मोतियों का बना हुआ महल है और बहुत ही प्यारा, जहाँ दुनिया का कोई जिस तरह गम होते हैं, रंज होते हैं, कोई दुख होती है, तकलीफ, कोई ऐसा नहीं, यानी वो राहत ही राहतें वहाँ होंगी। तो ये अल्लाह की तरफ से ये आपकी फजीलत है। तो इसलिए ये उसके बाद फिर आपका विसाल, ये इसके बारे में भी उलमाए कराम ने मुख्तलिफ रवायात मिलती हैं। ये मैं पढ़ रहा था कि हज़रत
یہ پروفیسر ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے ایک سیدہ خدیجہ الکبریٰ کی سیرت پہ کتاب لکھی، تو انہوں نے آپ کے وصال کے بارے میں فرمایا کہ آپ 5 رمضان کو 10 نبوی کو آپ نے وصال فرمایا۔ ایک اور کتاب میں امہات المومنین کے نام سے پڑھ رہا تھا، تو وہاں وہ طالب ہاشمی صاحب ہیں کراچی سے، انہوں نے لکھی ہے، تو وہ 11 رمضان المبارک کا ذکر کر رہے تھے۔ چلو ڈیٹ کا اختلاف ہو سکتا ہے، تو آپ نے جب وصال فرمایا تو اس سے پہلے حضرت ابو طالب وصال فرما گئے، پھر چند ہی دنوں بعد نے 3 دن کا ذکر بھی کیا ہے، پھر آپ وصال فرما گئی۔ تو آپ کے وصال فرمانے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بڑے رنجیدہ ہوئے، اور اس سال کو ہی عام الحزن کہا گیا، غموں کا سال۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر آپ اپنی بیوی کو سیدہ خدیجہ الکبریٰ کو آپ نے خود اپنے ہاتھوں سے قبر میں اتارا۔ تو اس سے ایک مسئلہ تو یہ بھی ثابت ہو گیا کہ جو آج کل کچھ عوام میں یہ مشہور ہے کہ شوہر اگر وہ اس کی بیوی فوت ہو جائے تو اس کو وہ کندھا نہیں دے سکتا، اس کو یعنی قبر میں نہیں اتار سکتا، اس کا چہرہ نہیں دے، ایسا نہیں ہے۔ صرف اتنا ہی احتیاط کریں، صرف اتنی احتیاط کریں کہ بغیر کپڑے کے اس کے جسم کو نہ چھوا جائے، مس نہ کیا جائے۔ باقی خاوند اپنی مرحومہ بیوی کا چہرہ بھی دیکھ سکتا ہے، اس کو کندھا بھی دے سکتا ہے اس کی چارپائی کو، اور اس کو قبر میں بھی اتار سکتا ہے۔ تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود سیدہ کو قبر میں اتارا، تو یہ آپ کی فضیلت ہے۔ اور آپ کے وصال کے بعد بھی حدیث شریف کا مفہوم سنتے ہیں کہ آپ اکثر ذکر فرماتے، تو جب کوئی گوشت وغیرہ بکری وغیرہ ذبح کرتے تو آپ اسپیشلی آپ سیدہ امی و ام المومنین سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی سہیلیوں کو گوشت بھیجتے، تو اتنا آپ اسے۔ اور پھر ایک دفعہ یہ حدیث شریف سن لیتے اس کا مفہوم کہ آپ فرماتے ہیں میں نے رشک کے طور پہ ایک دفعہ یہ ایسے الفاظ بھی کہہ دیے جس کا مفہوم بنتا ہے کہ وہ تو اب فوت ہو گئی ہیں اور عرصہ بھی گزر گیا، تو آپ بھی انہیں یاد کرتے ہیں، تو اس سے آپ کو اچھی بیویاں بھی اللہ نے عطا فرمائی، یعنی آپ کا اشارہ اپنی طرف تھا، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، خدیجہ سے بڑھ کے کوئی بیوی نہیں مجھے ملی۔ کیوں کہ ساتھ فرمایا کہ اس نے مجھے میرا اس وقت ساتھ دیا جب لوگوں نے مجھے محروم کیا، اس نے مجھے اس وقت دیا، مال دیا جب لوگوں نے محروم کیا، لوگوں نے میرے ساتھ دشمنی کی، انہوں نے میرا ساتھ دیا، یعنی مشکل ترین وقت میں انہوں نے میرا ساتھ دیا۔ اور 25 سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت میں تنہا بیوی کی صورت میں آپ نے خدمت گزاری، اتنی مالدار ہونے کے باوجود بھی انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود آپ خدمت کیا کرتے تھے۔ تو اس سے یہ ہمیں سبق بھی سیکھنا چاہیے۔ تو آپ کی سیرت کو پڑھ کے ہماری بیٹیوں کو، ہماری بہنوں کو، ہماری ماں کو سیکھنا چاہیے کہ اسلام میں جو بڑی ہستیاں عورتیں جو ہیں انہوں نے زندگی کیسے گزاری۔ اللہ تعالی ہم سب کو سنا کے شریعت مطہرہ کے عمل کرتے ہوئے سب کا خاتمہ بالایمان فرمائے۔ اگر کوئی کمی بیشی ہوگی تو اللہ معاف فرمائے۔